बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं सईदा सबा नकवी आर्मी पब्लिक स्कूल जूनियर कैंपस सियालकोट से आपको ऑनलाइन स्पोर्ट प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं आपको दूसरी जमात के लिए 7वें हफ्ते में करवाए जाने वाले काम के बारे में बताऊँगी। हमारे आज के उन्वानात हैं नज़म कौन सा मौसम, सफ़ा नंबर 25-26, सिलेबस वर्कशीट नंबर 3। मकासद सबक के इख्तिताम पर तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो तस्वीर देखकर मौसम का नाम बता सकें, मशकी सवालात के ज़ुबानी जवाबात बता और लिख सकें, वर्कशीट नंबर 3 पर दी गई तस्वीर और इमदादी अल्फाज की मदद से इनफरादी तौर पर कहानी लिख सकें, अमर और नहीं की पहचान कर सकें। जी बेटा, सबसे पहले तो आप ये नज़म सुने। होते हैं एक साल में बच्चों देखो मौसम चार, होते हैं एक साल में बच्चों देखो मौसम चार, गर्मी सर्दी खिजा का मौसम उनके साथ बहार। गर्मी के मौसम में फसलें पक जाती हैं खूब, सर्दी के मौसम में सबको अच्छी लगती धूप, खिजा के मौसम में सब पौधे करते हैं आराम, रंग बिरंगे फूल बहार में हो जाते हैं आम। होते हैं एक साल में बच्चों देखो मौसम चार, होते हैं एक साल में बच्चों देखो मौसम चार। जी बच्चों, तो आपने नज़म सुनी। अब आप मुझे चंद सवालात के जवाब दें। आपको कौन सा मौसम पसंद है? शाबाश। जी, अगला सवाल है, आजकल कौन सा मौसम है? ये तो सबको पता है जी, गर्मी का मौसम। शाबाश जी। तो हमारा आज का उन्वान भी है कौन सा मौसम। आज के इस सबक को आपके लिए हमने 5 दिनों में तकसीम किया है। जी, तो बच्चों, पीर वाले दिन आप सफ़ा नंबर 25 पर दी गई तस्वीर पर तबादला ख्याल करेंगे और आपको एक सरगर्मी के तौर पर एक नज़्म याद करने के लिए दी जाएगी जो कि आपने शुरू में सुनी है, और वो आप याद करके अपनी अम्मी को सुनाएंगे। तस्वीर नंबर 1 में कौन सा मौसम है? जी शाबाश, आपने दुरुस्त बताया, मौसम सरमा यानी सर्दी का मौसम। तस्वीर नंबर 2 में कौन सा मौसम है? जी मौसम गर्मा यानी गर्मियों का मौसम। तस्वीर नंबर 3 में जी मौसम बहार यानी सब्ज़ा और हरियाली का मौसम। तस्वीर नंबर 4 मौसम खिज़ां यानी पत्तों के झड़ने का मौसम। बहुत खूब बच्चों, सब ने ठीक जवाब दिए हैं। जी बेटा, मंगल के दिन आप लोग सवाल नंबर 1 पर ज़ुबानी तबादला ख्याल करेंगे और इसमें आपका सवाल 1 का जुज़ अलिफ है, किस तस्वीर में कौन सा मौसम है? जी, तस्वीर नंबर 1 मौसम सरमा की है, तस्वीर नंबर 2 मौसम गर्मा की है, तस्वीर नंबर 3 मौसम बहार की है, जबकि तस्वीर नंबर 4 मौसम खिज़ां की है। बेजुज़ है आपका इस मौसम की ख़ास बातें क्या हैं? जी बेटा, सर्दी के मौसम की ख़ास बात क्या है कि इसमें हम मेवाजात, चाय और कॉफ़ी वगैरह का इस्तेमाल करते हैं। गर्मियों में ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल होता है और बच्चे आइसक्रीम शौक़ से खाते हैं। बाहर की ख़ास बात, रंग बिरंगे फूल खिलते हैं और हर तरफ परिंदे चहचहाते हैं, और खिज़ां में दरख्तों के पत्ते जर्द होकर झड़ना शुरू हो जाते हैं और दरख्त सूख जाते हैं। सवाल जी में, इस मौसम में हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होती है? जी बेटा, सर्दियों में हमें ख़ुद को गर्म रखने के लिए हीटर, आग और धूप वगैरह की ज़रूरत होती है। गर्मियों में हमें गर्मी से बचने के लिए एसी, पंखे और छाँव की ज़रूरत होती है। सवाल अलिफ का जुज़ दाल है, इस मौसम में हम क्या पहनते और ओढ़ते हैं? जवाब है, सर्दियों में गर्म कपड़े, कोट, टोपी और दस्ताने पहनते हैं और कंबल का भी इस्तेमाल करते हैं। गर्मियों में हल्के कपड़े पहनते हैं और धूप से बचने के लिए छतरी और ऐनक का भी इस्तेमाल किया जाता है। बेटा, बुध के दिन आपने सवाल नंबर 2 और सवाल नंबर 3 करना है, जो कि तहरीरी काम में शामिल है। इसके लिए सबसे पहले आप सफ़ा तैयार करेंगे, जिसके लिए आप अपनी पुरानी कापी या खुले सफ़ात का इस्तेमाल करेंगे। उस पर आपने सबसे पहले फ़ुट की मदद से इस्लाह कॉलम बनाना है, तकरीबन 1.5 इंच का। फिर आप तारीख़ लिखेंगे, घर का काम लिखेंगे और दिन लिखेंगे।
اس کے بعد آپ نے اپنا نام لکھنا ہے، جماعت اور سیکشن لکھنا ہے اور مضمون اردو لکھنا ہے۔ پھر آپ عنوان لکھیں گے اور صفحہ نمبر لکھیں گے۔ ان عنوان کو اور صفحہ نمبر کو آپ فٹ کی مدد سے خط کشید کریں گے۔ یہ یاد رکھیں کہ کام آپ نے ہمیشہ ایک لائن چھوڑ کر لکھنا ہے اور کام کے ختم ہونے پر اختتامی لائن ضرور لگانی ہے، جسے آپ اینڈنگ لائن بھی کہتے ہیں۔ سوال نمبر 2 ہے، لکھیں اس کا جز الف ہے، سال میں کتنے موسم ہوتے ہیں؟ اس کا جواب ہوگا سال میں 4 موسم ہوتے ہیں۔ جز بے ہے، آپ کو کون سا موسم پسند ہے اور کیوں؟ اس میں بیٹا آپ نے اپنے پسندیدہ موسم کے بارے میں لکھنا ہے اور یہ بھی بتانا ہے کہ اس موسم کو آپ کیوں پسند کرتے ہیں۔ سوال نمبر 3 ہے، نیچے دیے ہوئے جملوں کے آگے امر یا نہیں لکھیں۔ اس میں بیٹے آپ کی امر اور نہیں کی پہچان یہ ہے کہ امر کے معنی حکم دینے کے ہیں اور نہیں کے معنی منع کرنے یا روکنے کے ہیں۔ یہاں پر کچھ جملے دیے ہوئے ہیں جن کے سامنے آپ نے نہیں اور امر لکھنا ہے، جیسے اندھیرے میں مت پڑھو۔ جی اس کے سامنے آپ لکھیں گے نہیں، کیونکہ یہاں پر آپ کو منع کیا گیا ہے۔ سبق یاد کر لو، اس کے سامنے آپ امر لکھیں گے کیونکہ اس میں آپ کو کام کے کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ ادھر ادھر مت دیکھو، نہیں، میری بات غور سے سنو، امر، آپس میں مل جل کر رہو، امر، دیر نہ کرو، نہیں، والدین کا کہنا مانو، امر، جھوٹی بات نہ کرو، نہیں۔ اس کے ساتھ ہی بیٹے آج کے دن کے لیے آپ کے پاس سرگرمی ہے، اس میں آپ نے اپنے پسندیدہ موسم کی تصویر بنانی ہے اور اس میں رنگ بھی بھرنے ہیں۔ جی بیٹا جمعرات کو آپ سلیبس ورک شیٹ نمبر 3 کریں گے۔ پہلے ہم دی گئی تصویر پر تبادلہ خیال کریں گے۔ تصویر میں آپ کو کھیت نظر آ رہے ہیں، کسان کھیت میں ہل چلا رہا ہے، بوڑھا آدمی چارپائی پر بیٹھا کھانا کھا رہا ہے، ایک عورت گھڑا اٹھائے ہوئے کھڑی ہے، درخت کے نیچے بچے کھیل رہے ہیں، ایک بچہ جھولا جھول رہا ہے۔ جی بچوں، کچھ بچوں کو تو پتہ چل گیا ہے۔ جی بالکل، یہ گاؤں کا منظر ہے۔ یہاں پر ورک شیٹ میں آپ کے لیے امدادی الفاظ بھی دیے گئے ہیں، جیسے گاؤں، کھیت، ہل، بوڑھا آدمی، چارپائی، عورت، گھڑا، درخت، بچے، جھولا۔ آپ نے دی گئی تصویر اور امدادی الفاظ کی مدد سے کہانی لکھنی ہے اور عنوان بھی اپنی پسند کا لکھنا ہے، جیسے میرا گاؤں، علی کا گاؤں۔ بیٹا صفحہ تیار کرنا پہلے میں آپ کو بتا چکی ہوں، اسی طرح آپ صفحہ تیار کریں گے اور اپنی امی کی مدد سے 8 سے 10 جملوں کی کہانی اپنے الفاظ میں لکھیں گے۔ آج کل ماہ رمضان ہے، یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں کر کے ثواب حاصل کرنے کا مہینہ ہے، اور آج کے دن کے لیے یعنی جمعے کے دن کے لیے خاص طور پر میں نے آپ کے لیے سرگرمی بنائی ہے کہ افطاری کی تیاری میں آپ نے اپنی امی کی کن کاموں میں مدد کی۔ آپ نے صفحہ تیار کرنا ہے اور جو جو کام آپ نے امی کے ساتھ کیے وہ لکھ کر آپ مجھے بتائیں گے۔ بچوں آپ نے ان سب باتوں کا خیال رکھتے ہوئے سبق کی پڑھائی اور تحریری کام کرنا ہے۔ بیٹا ویسے تو ہمیشہ اچھے کام کرنے چاہیے، لیکن رمضان میں خاص طور پر عبادت کریں اور اپنے گھر والوں، اپنی معلمہ اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔